प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि नाफ में तेल डालने से क्या होता है। अरबी लोग हम बिस्तरी से पहले नाफ में तेल क्यों डालते हैं, यानी हम बिस्तरी से पहले नाफ में तेल डालने से क्या फायदा होता है और नाफ में कौन सा तेल डालना चाहिए। दोस्तों, काफी वक्त से अरब के लोग नाफ में तेल क्यों डालते आ रहे हैं और इसकी क्या वजह है, आइए जानते हैं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने आज के हमारे वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और आइंदा आने वाले ऐसे ही मालूमाती और दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इंसान के बदन के बिल्कुल बीचों बीच में उसकी नाफ होती है और दिलचस्प बात यह है कि इसी नाफ के जरिए पैदा होने वाले बच्चे को खाना पानी मिलता है। दोस्तों, इंसानी जिस्म में नाफ का सुराख एक हैरान करने वाली चीज है। अगर आप रात के वक्त अपनी नाफ को किसी भी किस्म के तेल से भर देते हैं तो आप लोग ये जानकर हैरान होंगे कि सुबह होने तक आपकी नाफ से वो तेल पूरी तरह से गायब हो जाएगा, यानी पूरा तेल खत्म हो जाएगा। और उसकी वजह यह होती है कि इंसान की नाफ कुदरती तौर पर इस सारे तेल को पी जाती है और फिर वो इंसान के जिस्म के बाकी हिस्सों तक उस तेल को पहुंचा देती है, जिससे इंसान के जिस्म को बहुत सारे फायदे हासिल होते हैं। याद रखें, इंसानी जिस्म के अंदर बहुत सारी बीमारियां सिर्फ और सिर्फ नाफ की खुश्की यानी नाफ के सूखे रहने की वजह से होती है। इसलिए इंसान अगर रोज रात को सोने से पहले कुछ कतरे तेल के अपनी नाफ में डालना शुरू कर दे तो इसके जरिए वो बहुत सारी बीमारियों से बच जाता है, क्योंकि हकीम और तबीब हजरात कहते हैं इंसान के जिस्म में सैकड़ों बीमारियों का इलाज नाफ में तेल डालने से हो जाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं हम बिस्तरी से पहले नाफ में तेल डालने से क्या होता है। अरबी लोग हम बिस्तरी से पहले नाफ में तेल क्यों डालते हैं, ऐसा करने से उनको क्या क्या फायदे होते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, आज अरबी लोग हम बिस्तरी में बहुत ज्यादा देर तक अपनी बीवी के साथ वक्त गुजारते हैं, क्योंकि अरबी लोग इस मामले में बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं। उनके नफ्स में बहुत ज्यादा ताकत और सख्ती होती है, जिसकी वजह से उनका टाइम भी बहुत ज्यादा होता है। इसी वजह से आज अरबी लोग इस मामले में दुनिया भर में मशहूर हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि अरबी लोगों के इस ताकत का राज क्या है, वो ज्यादा दिनों तक अपनी जवानी को कैसे बचाए रखते हैं। आइए हम आपको बताते हैं। दोस्तों, अरबी लोगों को इस बात का भी फायदा मिलता है कि वो हर रोज सुबह और शाम अपनी नाफ में तेल डालते हैं, जिससे उनकी जिस्मानी ताकत में खूब इजाफा होता है। इसके अलावा अरबी औरतें अपनी नाफ में तेल डालती हैं, क्योंकि ऐसा करने से उनके चेहरे की खुश्की यानी उनके चेहरे का सूखापन खत्म हो जाता है, उनके जिस्म की थकावट दूर हो जाती है और उनका चेहरा भी बिल्कुल तरोताजा हो जाता है। उनके जिस्म का ढीलापन खत्म हो जाता है। यही नहीं, नाफ में तेल डालने से उनकी जवानी भी ज्यादा दिनों तक कायम रहती है, यानी बरकरार रहती है। इसी तरह अरब के मर्द हजरात भी रोज शाम को अपनी नाफ में तेल जरूर डालते हैं। यही वजह है कि अरबी लोग हमेशा सेहतमंद और तंदुरुस्त नजर आते हैं। इसके अलावा मेरे दोस्तों, हम बिस्तरी से पहले नाफ में तेल डालने से जिस तरह से औरतों को बहुत सारे फायदे हासिल होते हैं, इसी तरह से मर्दों के लिए भी ऐसा करना बहुत फायदेमंद है। जैसा कि नाफ में तेल डालने से अरबी लोगों को मर्दाना कमजोरी महसूस नहीं होती और वो हमेशा जवान और तरोताजा नजर आते हैं। दोस्तों, अब हम आपको हर रोज नाफ में तेल डालने के 5 ऐसे फायदे और बड़े कमाल बताते हैं, जिनके बारे में जानकर यकीनन आप लोग हैरान रह जाएंगे। नंबर 1, खुश्की का खत्म होना। कहने का मतलब है कि सूखापन खत्म हो जाना। दोस्तों, हकीम और तबीब हजरात नाफ में तेल डालने के हवाले से कहते हैं, अगर कोई इंसान अपनी नाफ में रोजाना तेल डालता है तो जिस्मानी सूखापन से उसे निजात मिल जाती है, यानी उसके जिस्म से खुश्की गायब हो जाती है। आपने बहुत सारे लोगों पर गौर भी किया होगा, वो हरदम आपको रूखे सूखे नजर आते हैं, उनके होंठ कटे फटे नजर आते हैं और यही नहीं बल्कि बहुत सारे लोगों के चेहरे भी फटे फटे नजर आते हैं, यानी कि उनके चेहरों पर रौनक पूरी तरह से खत्म हो जाती है। ऐसे लोगों के चेहरे पर दरारें पड़ जाती हैं
اور یہی نہیں، کچھ لوگوں کے تو ہاتھ اور پیر بھی ہردم پھٹے پھٹے نظر آتے ہیں۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ کچھ لوگوں کے بدن کی چمڑی خشک اور سوکھی سوکھی ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ سب ان کے جسم کی خشکی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس لیے اگر کوئی انسان روزانہ اپنی ناف میں تیل ڈالتا ہے تو اس کے جسم میں خشکی نظر نہیں آتی، اور اگر آپ اپنے جسم سے روکھے پن کو دور کرنا چاہتے ہیں، ختم کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے چہرے کی خشکی کو دور کرنا چاہتے ہیں تو آپ آج ہی سے اپنے ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیں، اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی کس طرح سے خوشگوار ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، تناؤ اور ٹینشن دور ہوتا ہے۔ دوستوں، طبیب حضرات کہتے ہیں کہ روزانہ ناف میں تیل ڈالنے سے انسان کو ٹینشن اور تناؤ سے بھی نجات مل جاتا ہے، یعنی ان کے ڈپریشن کی جو شکایت ہوتی ہے وہ بھی دور ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بلڈ پریشر اور اس کے علاوہ اور بھی کئی طرح کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ اس لیے آپ اگر ان بیماریوں کے شکار ہیں، آپ اگر روکھے سوکھے پن سے اپنے آپ کو دور کرنا چاہتے ہیں تو آپ آج ہی سے اپنی ناف میں روزانہ تیل ڈالنا شروع کر دیں، پھر دیکھیں کہ آپ کی زندگی سے تناؤ اور ڈپریشن کس طرح سے دور بھاگتا ہے اور آپ کی زندگی کس طرح سے خوشگوار ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، چہرے پر رونق آ جاتی ہے۔ دوستوں، ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ جو شخص روزانہ اپنی ناف میں تیل ڈالتا ہے تو ایسے انسان کے چہرے پر ایک عجیب طرح کی رونق نظر آتی ہے۔ ایسا انسان بہت زیادہ خوبصورت دکھائی دینے لگتا ہے۔ ایسے انسان کے چہرے سے خشکی پوری طرح سے ختم ہو جاتی ہے اور ایسے انسان کا چہرہ چکناہٹ والا نظر آنے لگتا ہے۔ دوستوں، آپ نے بھی غور کیا ہوگا، بہت سے لوگ رنگ کے بھی گورے ہوتے ہیں لیکن وہ دیکھنے میں خوبصورت نظر نہیں آتے۔ ان کا چہرہ روکھا روکھا اور سوکھا سا نظر آتا ہے، ان کے چہرے پر چکناہٹ بالکل بھی نظر نہیں آتی۔ ایسا ان کے ساتھ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ جسم سے چکناہٹ ختم ہو جاتی ہے۔ ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ روزانہ اپنی ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیں، پھر دیکھیں کہ ان کے چہرے پر کس طرح سے رونق اور بہار آ جاتی ہے۔ اور ایسا کرنا عورتوں کے لیے اور بھی زیادہ بہتر ہے، کیونکہ عورتیں اپنے چہرے کی خشکی کے لیے طرح طرح کی چیزیں استعمال کرتی رہتی ہیں لیکن انہیں کوئی خاص فائدہ حاصل نہیں ہوتا۔ ایسے میں اگر عورتیں ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیں تو ایسا کرنے سے ان کے چہرے پر عجیب ہی طرح کا نکھار پیدا ہو جائے گا۔ نمبر 4، سستی دور ہوتی ہے۔ دوستوں، ناف میں تیل ڈالنے سے انسان کو چوتھا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی تھکاوٹ دور ہوتی ہے، یادداشت مضبوط ہوتی ہے، یعنی جو بھولنے کی بیماری ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ہمارے بہت سے بھائی جو مزدور ہوتے ہیں، جو دن بھر کام کرتے رہتے ہیں اور شام کے وقت میں تھک ہار کر گھر آتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ رات کو سوتے وقت ہر روز اپنی ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیں، کیونکہ اس سے بھی انسان کی تھکاوٹ اور سستی دور ہو جاتی ہے اور دماغ بھی تیزی سے کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ نمبر 5، کمزوری دور ہوتی ہے۔ میرے دوستوں، ناف میں ہر روز تیل ڈالنے سے انسان کے جسم سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیں، ناف سے انسان کی کافی نسیں جڑی ہوتی ہیں۔ ناف میں ڈالے جانے والا تیل گھٹنوں کے درد اور جوڑوں کے درد کو دور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ناف میں تیل ڈالنا بچوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے، اس لیے جو ماں اپنے چھوٹے بچوں کو مالش کرتی ہیں وہ روزانہ 2-3 بوند اپنے بچوں کی ناف میں ضرور ڈال دیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کا بچہ تر و تازہ اور تندرست رہے گا۔ اسی طرح دوستوں، ناف میں تیل ڈالنے سے چہرے کی خشکی، سر کی خشکی، دماغ کا بھاری پن، بالوں کا گرنا، بالوں کا سفید ہو جانا، بھول جانے کا مرض، آنکھوں میں اندھیرے پن کا چھا جانا، نظروں کی کمزوری، پیٹ کے آنتوں کی خشکی، جسم میں تھکاوٹ کا آنا، سستی اور کمزوری کا احساس ہونا، یہ سب ناف میں خشکی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ اگر کوئی انسان روزانہ اپنی ناف میں تیل ڈالتا ہے تو یقیناً وہ ان ساری بیماریوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو اب آپ یہ پوچھیں گے کہ ان کے لیے کون سا تیل ڈالنا بہتر ہے، تو ہم آپ کو بتا دیں، اگر ممکن ہو تو آپ اس کے لیے زیتون کا تیل استعمال کریں، کیونکہ زیتون کا تیل انسانی جسم کے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ دوستوں، زیتون کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے،
تو اگر ہو سکے تو آپ زیتون کا تیل استعمال کریں. چند دنوں کے بعد ہی آپ اس کا فرق محسوس کرنے لگیں گے. اس کے بعد دھیرے دھیرے آپ ایک خوشگوار زندگی گزارنے لگیں گے. دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی.